खूबसूरत अल्फाज में सरासर मोहब्बत है और ओके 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 अब ठीक है आपका है ठीक है मैं खासी समय तराशी पहले भी कर चुकी हूँ। आपका बहुत शुक्रिया और आप सबका बज़्म सदफ़ के तमाम सरबराहान का शुक्रिया, फ़र्दन फ़र्दन शुक्रिया, इतने खूबसूरत सामईन का शुक्रिया, कतर का शुक्रिया। मैं इससे पहले कई बार आ चुकी हूँ और आप सबकी ज़बान से मोहब्बत देख के हमेशा ये हौसला समेट के गई हूँ कि हमारी ज़बान ज़िंदा रहेगी और ताक़यामत ज़िंदा रहेगी। मैं गज़ल के चंद अशार पेश करती हूँ, उसके बाद एक नज़्म कि फिर आस दे के आज को कल कर दिया गया, फिर आस दे के आज को कल कर दिया गया, होठों के बीच बात को शल कर दिया गया। फिर आस दे के आज को कल कर दिया गया, होठों के बीच बात को शल कर दिया गया। अब तो संवारने के लिए हिज्र भी नहीं, अब तो संवारने के लिए हिज्र भी नहीं, सारा वबाल लेके गजल कर दिया गया। अब तो संवारने के लिए हिज्र भी नहीं, सारा वबाल लेके गजल कर दिया गया। सदियों का भोग जिस्म संभाले तो किस तरह, सदियों का भोग जिस्म संभाले तो किस तरह, जब उम्र को निचोड़ के पल कर दिया। सदियों का भोग जिस्म संभाले तो किस तरह, जब उम्र को निचोड़ के पल कर दिया गया। मुझको मेरी मजाल से ज्यादा जुनू दिया, मुझको मेरी मजाल से ज्यादा जुनू दिया, धड़कन की लय को साजे अजल कर दिया गया। मुझको मेरी मजाल से ज्यादा जुनू दिया, धड़कन की लय को साजे अजल कर दिया गया। और इस गजल का आखिरी शेर के कैसे बुझाएं, किसको बुझाएं, बुझे भी क्यों, कैसे बुझाएं, किसको बुझाएं, मुझे भी क्यों, इस आग को तो खून में हल कर दिया गया, इस आग को तो खून में हल कर दिया गया। फिर आस दे के आज को कल कर दिया गया, होठों के बीच बात को शल कर दिया गया। और अब बात हो रही थी क्योंकि हम सब का एक हिजरत का दुख मुश्तरका है। ये एक मेरी तवील नज़्म है जिसमें एक औरत अपने शौहर को या अपने महबूब को जो परदेश में है उसको खुतूत लिखता है। बहुत तवील नज़्म है, मैं उसमें से चंद खत आपके सामने पेश करूंगी क्योंकि मुझे पता है इसमें आप सब मेरे सामने इसी तरह शरीक होंगे क्योंकि मुस्तकिल गुफ्तगू होती रही। मुझे एहसास हुआ कि शायद मैं ये नज़्म आपके सामने पेश करूं तो बेहतर है। ये खत है कि मुन्ने ने बातें सीख ली, कदमों पे चलना आ गया। मुन्ने ने बातें सीख ली, कदमों पे चलना आ गया। कल लड़खड़ाया सहन में, गिरने लगा तो यूं लगा, हाथों को फैलाए हुए मांगे तुम्हारे हाथ को, हाथों को फैलाए हुए मांगे तुम्हारे हाथ को। उंगली पकड़ के मैं चली तो मुझको रोना आ गया, होते जो तुम तो मैं भला मुन्ने को क्यों कर थामती। कैसे मैं तेरी याद से मुन्ने की ख्वाहिश ढांपती। बच्चों को अपने बाप के हमराह जब देखे है वो, बच्चों को अपने बाप के हमराह जब देखे है वो, मैं जानती हूँ
دل میں کیا اور کس طرح سوچے ہے وہ. جب لوٹتے ہیں شام کو اپنے گھروں کو لوگ, سب اٹھتا ہے چولہوں سے دھواں, چھٹتے ہیں دن کے روگ سب, آتا ہے میرے پاس وہ اپنے سوالوں کو لیے. آتا ہے میرے پاس وہ اپنے سوالوں کو لیے. تم لوٹ کے کب آؤ گے اس کے جواب, تم لوٹ کے کب آؤ گے جوابوں کو لیے. اور تیسرا خط, کچھ خط چھوڑ کے میں پڑھ رہی ہوں کہ اماں بہت بیمار ہے, جوڑوں میں پھر سے درد ہے. اماں بہت بیمار ہے, جوڑوں میں پھر سے درد ہے, آنکھوں میں امیدوں کی لو اب کے بہت ہی سرد ہے. دن رات تیرا ذکر ہے جو مجھ سے کرتی جاتی ہے, بچپن تیرا صورت تیری بس مالا جپتی جاتی ہے. تو تھا دوائیں لیتی تھی اب ان سے بھی پرخاش ہے, تو تھا دوائیں لیتی تھی اب ان سے بھی پرخاش ہے. کہتی ہے جی کر کیا کروں, کیا ڈاکٹر کے پاس ہے, کہتی ہے جی کر کیا کروں, کیا ڈاکٹر کے پاس ہے. کل ڈاکیے سے لڑ پڑی, تم خط نہیں پہنچاتے ہو. کل ڈاکیے سے لڑ پڑی, تم خط نہیں پہنچاتے ہو. بیٹا میرا چٹھی لکھے تم دھیان سے نہیں لاتے ہو. ملتا رہے کچھ حوصلہ یہ کام نہ روکا کرو, ملتا رہے کچھ حوصلہ یہ کام نہ روکا کرو. مجھ سے خفا ہو جائے گی خط تو ہمیں بھیجا کرو, مجھ سے خفا ہو جائے گی خط تو ہمیں بھیجا کرو. اور آخری خط, اور آپ کی ذہنت تمام, میں نے بیچ میں سے سارے خط چھوڑ کے بس یہ آخری خط پڑھنا چاہتی ہوں. اور بس کہ رمضان پھر آنے کو ہیں اور عید میں کیا دیر ہے. رمضان پھر آنے کو ہے اور عید میں کیا دیر ہے. میرے لیے تو زندگی بس رات دن کا پھیر ہے. پچھلے برس بھی تم نہ تھے, اب کے برس تو آؤ گے. کیا چاند راتوں کی جگہ آنسو کے رتھ بھجواؤ گے. تم آؤ گے تو دیکھنا مننا بھی مسجد جائے گا. بچوں کی طرح باپ کی ہمراہی پر اترائے گا. رنگوں میں تیرے رنگ کے آئینے سے ملوں گی میں. زندہ لگوں گی خود کو بھی کچھ دیر کو جی لوں گی میں. چوڑی میری, کنگن میرا, کجرا میرا, آنگن میرا, تم آؤ تو ہو جائے گا اس وقت کا پل پل میرا. تم آؤ تو ہو جائے گا. بنتے ہوا کہتے ہیں, اور میں پڑھ کے اجازت چاہتی ہوں کہ بنتے ہوا ہوں میں, یہ میرا جرم ہے. بنتے ہوا ہوں میں, یہ میرا جرم ہے. اور پھر شاعری تو کڑا جرم. مجھ میں احساس کیوں ہو کہ عورت میں زندگی کیوں لگوں بس ضرورت میں. یہ میری آ گئی بھی میرا جرم ہے. اور پھر شاعری تو کڑا جرم. میں تماشا نہیں اپنا اظہار ہوں, میں تماشا نہیں اپنا اظہار ہوں. سوچ سکتی ہوں سو لائق دار ہوں. میرا ہر ایک صدا جرم ہے. اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے. اور آخری شعر کہ میرے جذبے رہیں دل کے زندان میں, میرے جذبے رہیں دل کے زندان میں. میری گستاخیاں آپ کی شان میں, آپ کا ذکر بھی تو بڑا جرم ہے. اور پھر شاعری تو کڑا جرم ہے.